मुश्किलों में घिरा, सोज़े दिल की करें क्या दवा, तेरे दर पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक जारी है। कल बात यहाँ तक पहुँची कि अक़्द मुबारक हुआ सरवर कायनात का जनाब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से। बात आगे बढ़ाते हैं। शायर हफीज़ जालंधरी कह रहे हैं कि मैं ये बयां करता, मैं ये लिखता, ये कहता। आज कहते हैं बयां करता अरब में आम था लुत्फ़ो करम उनका। बयां करता अरब में आम था लुत्फ़ो करम उनका, यतीमों और बेवाओं के दिल में था भरम उनका। यतीमों और बेवाओं के दिल में था भरम उनका। बयां करता कि सारा मुल्क कहता था अमी उनको। बयां करता कि सारा मुल्क कहता था अमी उनको। चुना था किसी और ने नहीं, चुना था रहमते बारी ने खत्मुल मुरसली उनको। चुना था रहमते बारी ने खत्मुल मुरसली उनको। अब एक दिलचस्प वाक़या है यहाँ से कि कबाइल का बहम तामीर काबा के लिए आना। काबे की तामीर या तामीर न हो रही है, कबाइल का बहम तामीर काबा के लिए आना। फिर क्या हुआ? वो सब का संगे अस्वद के उठाने पर बिगड़ जाना। अभी क्या मामला है? खाने काबा की तामीर न हुई, अब हजरे अस्वद की तनसीब का मामला है। हर कबीला चाहता है कि ये सादत उसको हासिल हो। यहाँ तक कि ये मामला बढ़ता बढ़ता, इख्तिलाफ इससे बढ़ता बढ़ता कि किसको संगे अस्वद की तनसीब की सादत नसीब हो। सबके सब आपस में दस्तों गिरेबां हो गए, लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया। और आप जानते हैं वो ज़माना था कि जब कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा, कहीं घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, यहाँ तो एक एक बात पे झगड़े हो जाते थे। दस्तों गिरेबां हो गए, बात बहुत आगे तक बढ़ गई। तय ये पाया, मफहूम तय ये पाया कि कल जो सबसे पहले काबे में दाखिल होगा वो इस मामले का फैसला फरमा देगा। अगला दिन आया और काबे में वारिस काबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए। सबसे पहले सरकार दाखिल हुए। और वो कबाइल जो अब तक आपस में लड़ रहे थे, एक लम्हे को सब भूल के कहने लगे अरे सादिक अमी आ गए, मोहम्मद मुस्तफ़ा आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और किस्सा मुख्तसर ये कि फिर ये सारा मामला वहाँ पर बताया गया कि ये मामला है, ये मामला है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया। क्या फैसला फरमाया? आपने एक चादर मंगवाई, उस चादर में संगे अस्वद को रखा गया। तमाम सरदारों से कहा गया कि एक एक तरफ से चादर को पकड़ लो। सब ने ऐसे ही किया, सबको मुश्तरका तौर पर सआदत नसीब हो गई। यहाँ तक कि उस चादर को उठाया गया, यहाँ तक कि चादर को काबे के करीब लाया गया। और फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दस्ते मुबारक से संगे अस्वद की तनसीब फरमा दी। खुद अपने दस्ते मुबारक से संगे अस्वद की तनसीब फरमा दी। तो यानी अब तक तो ये मामला था कि किसको ये खुश नसीबी हासिल हो, किसको ये सादत हासिल हो कि वो संगे अस्वद की तनसीब करे। अब मामला उलट हो गया। अब सब ये सोच रहे हैं कि ये संगे अस्वद कितना खुश नसीब हो गया है कि इसको मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है जन्नत से तुझको खुदा ने, चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने, है संगे अस्वद तेरा मुकद्दर। तो ये सारा वाक़या किस अंदाज़ा बयान किया शायर ने? कहते हैं वो सबका संगे अस्वद के उठाने पर बिगड़ जाना। वो सबका संगे अस्वद के उठाने पर बिगड़ जाना। लहू से हाथ भरना, लड़ने मरने की कसम खाना। मामला खराब हो रहा है। घटाओं की तरह गुस्से के तूफानों का टकराना। वो हट धर्मी, वो जिद, वो अपनों का सरासर गैर हो जाना। जो अपने थे गैर हो गए, लड़ाइयाँ शुरू हो गई। मगर बड़ा अहम है। यहाँ पर क्या हुआ? मगर बड़ा अहम है। यानी अब तक मामला क्या है? वो सबका संगे अस्वद के उठाने पर बिगड़ जाना, लहू से हाथ भरना, लड़ने मरने की कसम खाना, घटाओं की तरह गुस्से के तूफानों का टकराना, वो जिद, वो अपनों का सरासर गैर हो जाना। मगर खैरुल अमी का आके वजह खैर हो जाना। मगर खैरुल अमी का आके वजह खैर हो जाना। भाई वो चादर का बिछाना, उस पे रखना संग अस्वद का, ये वो चादर का बिछाना, उस पे रखना संग अस्वद का, ये जिंदा मोजज़ा क़ब्ले नबूवत था मोहम्मद का। अभी तो बज़ाहिर ऐलान भी नहीं हुआ है, ये जिंदा मोजज़ा क़ब्ले नबूवत था मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो पत्थर नस्ब करना
آپ خود جھگڑے کا چک جانا، وہ پتھر نصب کرنا، آپ خود جھگڑے کا چک جانا، وہ ہر ایک جنگجو کا امن و آشتی کی سمت جھک جانا۔ اور آگے کہتے ہیں اب اس واقعے کے بعد کہ یتیموں کی خبر لینا، غلاموں کی مدد کرنا، یتیموں کی خبر لینا، غلاموں کی مدد کرنا، طلب کرنے سے نفرت، خود سوالی کو نہ رد کرنا۔ یتیموں کی خبر لینا، یتیموں کی خبر لینا، غلاموں کی مدد کرنا، طلب کرنے سے نفرت، خود سوالی کو نہ رد کرنا۔ اور اب آگے کہتے ہیں، اور آخر میں چاہوں گا آپ ایک نعت شریف کی 2 اشعار بیان کیجئے گا آخر میں، جب بس یہ آج کا یہ قصہ اختتام پذیر ہو۔ کہتے ہیں بیان کرتا میں ساری حالتیں قبل نبوت کی، بیان کرتا میں ساری حالتیں ابھی قبل نبوت کا معاملہ ہے، بیان کرتا میں ساری حالتیں قبل نبوت کی، طبیعت کا وہ سوز و ساز وہ تسکین خلوت کی، طبیعت کا وہ سوز و ساز۔ بشروی صاحب بھی آ گئے، ہم نے وہ کلام پڑھنا ہے انشاءاللہ آخر میں، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ بیان کرتا میں ساری حالتیں قبل نبوت کی، طبیعت کا وہ سوز و ساز وہ تسکین خلوت کی۔ بعد آخری اشعار، غریبوں پر ترس کھانا، خدا کے خوف سے ڈرنا، غریبوں پر ترس کھانا، خدا کے خوف سے ڈرنا، وہ چھپ چھپ کر ہرا کے غار میں یاد خدا کرنا، وہ چھپ چھپ کر ہرا کے غار میں یاد خدا کرنا، وہ کثرت کے مقابل ایک قوت لے کے آ جانا۔ اب یہ یہاں سے کہانی اگلے موڑ میں داخل ہو رہی ہے جس کا انشاءاللہ کل بیان ہوگا۔ اب دور نبوت شروع ہو رہا ہے باقاعدہ، وہ کثرت کے مقابل ایک قوت لے کے آ جانا، وہ فرمان خدا یعنی نبوت لے کے آ جانا۔ نبی کا لب پر سبحان جو اللہ، ذکر ہے بے مثال آیا، سبحان اللہ، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کیا کہنے ہیں، کمال آیا۔ نبی تو سائے وہ سبھی ہے اعلیٰ، اے رتبے سب کے عظیم و بالا، نبی تو سائے وہ سبھی ہے اعلیٰ، اے رتبے سب کے عظیم و بالا، مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا، کمال آیا، کرے دل ربا بن کے آیا، سبحان اللہ، روح ارض و سما بن کے کیا کہنے ہیں، آیا، سب رسول خدا بن کے سلامت رہیں جیو، واہ واہ واہ، کیا کہنے سب ہیں، رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب کیا کہنے ہیں، بن کے آیا، نبی تو سائے سبھی ہے اعلیٰ، ہے رتبے سب کے عظیم و بالا، مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا، کمال آیا۔ آپ کا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا، کمال آیا، تیری دعا کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعا کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال، کیا کہنے ہیں،
حق میں امت کہ تیرے لب پر